हेलो एवरीवन, आज फिर एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने पेश खिदमत हाजिर हूँ। और हमने अपनी पिछली वीडियो के अंदर आप लोगों को ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट से एंशिएंट मार्शल आर्ट और फिर मॉडर्न मार्शल आर्ट का सफ़र तय करने का एक सिलसिला जारी किया था, जिसमें हमने डिफरेंट नॉलेजेस आपको दी, जिसमें हमने उस जो कि पूरी दुनिया के अंदर इस्तेमाल किया जा रहा है उसके बारे में कुछ आपको बताया। और फिर उसके बाद गिचन फनाकुशी और फिर दीगर मास्टरों की जो मालूमात थी वो आपको दी। और ये वो मालूमात थी जो आप लोगों को इससे पहले नहीं पता थी, जो मंजर आम पे नहीं थी। और आज हम इस टॉपिक को छेड़ने से पहले कुछ ऐसी शख्सियात को बयान करने की और कुछ आदात को बयान करने की बात करेंगे कि हम क्यों किसी तहकीक को, किसी हक को, किसी सच को या किसी भी ऐसी बात को जो हमें नहीं पता उसको मानना नहीं चाहते। और इसी में एक और कैटेगरी है कि हमें ही पता होता है कि ये हक है, सच है, लेकिन हम मानना ही नहीं चाहते। और फिर इसमें एक और कैटेगरी भी होती है कि जो हक को, सच को देखते हैं, परखते हैं और फिर उसके बाद हकायत को अपने सामने पेश होते हुए देखकर हकायत की तरफ आ जाते हैं और बराह रास्त फिर वो हक का साथ निभाने लगते हैं। दोस्तों, ये तमाम बातें अगर हम अपने बचपन में जाएं तो हम जब अपने से बड़े को कुछ डांटते हुए, हमें किसी काम में रोकते हुए हम उनको देखते थे तो हम कभी उनकी बात को नहीं मानते थे, क्योंकि हमारे ना बचपना होता था। हम ये चाहते थे कि हम जो कह रहे हैं वो हो जाए। ये एक जिद होती थी बचपन में। लिहाजा ये दिल तो बच्चा है जी, ये बड़ों की भी बच्चा रह जाता है और ये पता भी नहीं चलता, क्योंकि आदत इंसान का पीछा नहीं छोड़ती, तरबियत इंसान का पीछा नहीं छोड़ती, खसलत और नस्ल भी इंसान का पीछा नहीं छोड़ती। लिहाजा वो लोग जो इल्म को हासिल करके ख़ुद को बदलते हैं, तहकीक करते हैं, समझते हैं और तमाम उसूलों को समझने के बाद अपने आप को इतना मुतनाज़िर नहीं बनाते कि लोग उनकी तरफ जा ना सकें या लोगों की उन तक पहुँच ना हो सके। बात को कंपाइल करके मैं यहाँ पर एक बात को लेके आऊँगा आपके सामने। गिचन फनाकुशी के बारे में जो मालूमात थी वो मालूमात है जो आप लोगों को नहीं पता। ये वो मालूमात है जो आपको शोटोकान कराटे के अंदर सिखाने के कैरिकुलम में शामिल भी नहीं है। उस कहना चाहिए नहीं कहना चाहिए, ये जैपनीज वोकैबुलरी उनकी लैंग्वेज में शामिल भी नहीं है। लिहाजा आप लोगों ने लैंग्वेज सीखी भी नहीं थी। जब आपने लैंग्वेज नहीं सीखी थी और आपने वहाँ के कल्चर और ट्रेडिशन को आपने कभी सीखा ही नहीं, तो मेरे ख्याल से ये सवाल और ये जवाब आप पर बनता नहीं है कि क्या हक है, क्या सच है, क्या झूठ है। आपको तहकीक करना चाहिए, आपको मानना चाहिए और मेरी बात को तो कम से कम पूरी तरीके से तहकीक करना चाहिए। मैं देखिए जो काम कर रहा हूँ वो एक तहकीक, एक रिसर्च का काम है और वो काम अकेले मैं अपने घर बैठ के नहीं कर रहा। उसके लिए मुझे सफ़र करना होता है, दूसरे मुल्कों में जाना होता है। तमाम मास्टर उसके अंदर अपनी तहकीक को पेश कर रहे हैं और उसमें मास्टर होना, मार्शल आर्ट कराटे सीखना ये भी कमाल नहीं है। बड़े बड़े ग्रैंड मास्टर हैं जिनको ये बात नहीं पता। वजह ये है कि हर कोई तहकीक नहीं कर रहा, हर कोई तहकीक नहीं कर रहा, जिसकी वजह से उनके पास वो तमाम नॉलेजेस तो हैं जो स्टाइल सिस्टम कहते हैं, मास्टर कहते हैं, लेकिन हिस्ट्री क्या कहती है, एंशिएंट टाइम का कहता है, ट्रेडिशन कल्चर क्या कहता है, इस चीज़ से नागा आगाई एक बहुत बड़ा हमारा मसला बन चुका है। लिहाजा मैं अपनी कौम, अपने मुल्क और अपनी ज़बान जो उर्दू समझते हैं उनके लिए ये नॉलेज का मैंने काम शुरू किया। मुझे लाइक, सब्सक्राइब, मुझे वॉच टाइम से कोई मतलब नहीं है। मैं यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर जो भी खिदमत अपनी अंजाम दे रहा हूँ, सामने है आपके। एक डिफरेंट किस्म की वीडियोस होती है और डिफरेंट वीडियोस के अंदर डिफरेंट टॉपिक होता है। आपने वो टॉपिक वीडियो कभी पहले नहीं देखा होगा और देखा भी होगा तो मेरा मकसद अपने आप को मुनफरिद साबित करना नहीं है, आप लोगों को हकीकत बताना है, एजुकेशन देनी है। हम आ जाए कल नहीं है, हमारी जो कोशिश हो सकती है वो हम अपने कोशिश से लोगों तक पहुँचाएँ। हमारे पास बहुत सारे मैसेजेस आए, हमारे पास बहुत सारे लोगों का एक रुझान हुआ हमारी तरफ और लोगों ने सवाल किए कि हम नहीं मान सकते आपकी इस बात को, क्योंकि हम बचपन से यही कर रहे हैं। देखिए, बचपन से तो हम एक कमीज़ भी पहन रहे थे, बचपन से हम तो एक पैंट भी पहन रहे थे। क्या आज हमारा साइज बॉडी का जो बड़ा हुआ है तो क्या हमने अपने कपड़े को चेंज करने का नहीं सोचा? ठीक उसी तरीके से अगर हम बड़े हो रहे हैं, हमारे दिमाग बड़ा हो रहा है, दिल बड़ा हो रहा है, सोच समझ शऊर आ रहा है, तो हमारे फैसलों में भी तब्दीली आना चाहिए। यकीनन मेरी इस बात से आप लोग बहुत जल्दी समझे होंगे मेरी बात को कि हम तहकीक के ज़रिए मार्शल आर्ट की खोज लगा रहे हैं, हम हक़ाइक़ की तरफ लेके जा रहे हैं।
سب سے پہلے تو اپنے دھیان میں ایک بات رکھ لیں کہ جو باتیں میں نے آج سے پہلے کی، میں نے یہ کبھی بھی آپ کو ثابت کرنے کے لیے نہیں کہا کہ تمام مارشل آرٹ کا جو مرکز ہے وہ مسلمان ہے۔ مسلمان کو پیدا ہوئے ہوئے 1400 سال ہوئے ہیں۔ میں دین محمدی کا بات کر رہا ہوں، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہا ہوں، یہ تو 1400 سال ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے کیا ہو رہی تھی؟ بات کو سمجھیے گا، بات سمجھنے کی یہ ہے، ہر زمانے میں ایک مجدد آیا ہے، ہر زمانے میں ایک ٹیکنیکل اور ایک اسکلفل معیار کے لوگوں کا رجحان اور ایک پیدائش ہوئی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہر زمانے میں نہیں، بلکہ خالی ہمارے زمانے میں لوگ آئے ہوں گے، ہم سے پہلے بھی لوگ اچھے بڑے طاقتور بہت سارے لوگ آئے ہیں، بڑے بڑے قصے موجود ہیں۔ سمجھنے کی بات یہ ہے کہ رومن امپائر کی بات کو جو میں نے سمجھایا ہے، رومن امپائر طاقتور لوگ تھے۔ مارشل آرٹ کا کیا سسٹم تھا وہ تو ہمارا نام بھی نہیں تھا، لیکن وہ پریکٹس کرتے تھے، ان کو اپنی جنگ لڑنی ہوتی تھی، مضبوط کرنا ہوتا تھا۔ جب ان کا ظلم و جبر دنیا میں پھیلا تو سکندر اعظم کی داستان آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے وہ چھوٹی عمر میں بہت سارے ملکوں کے اوپر قبضہ کیا، چھوٹی عمر میں پوری آدھی دنیا سے قابو کرنے کا دعویٰ بھی کیا ہے انہوں نے۔ ایسے ہی جب وہ فارس کے اوپر انہوں نے حملہ کیا، ہندوستان پہ انہوں نے حملہ کیا، بہت حملے انہوں نے کیے، تو وہ بنا طاقت کے نہیں ہو سکتا، طاقت بھی ہے اس کے اندر، اور لڑنے کا سلیقہ طریقہ اور ہتھیاروں کا استعمال بھی ہے۔ لہٰذا ہر اس شخص نے، ہر اس قوم نے، ہر اس ملک نے اپنی تیاری اپنے آپ کی، جو ان تمام قصوں سے ان کو جو آگاہی ان کو ملی، اور جو اپنے ملک کے اندر طاقت اور صحت کی اہمیت کو جانتے تھے۔ یہ فطری چیز ہے۔ آج کے زمانے میں ہمارے یہاں آپ دیکھیں کہ طاقت اور جو ہماری طاقت کا صحت کا جو معاملہ ہے اس میں لوگ بہت کانشیس ہیں، بہت پیسہ خرچ کرتے ہیں لوگ، بہت دھیان دیتے ہیں لوگ، پارک آباد ہیں انہی لوگوں سے جو اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہتے ہیں۔ لہٰذا ہمارے آج کے ٹاپک کا جو مقصد ہے وہ بھی یہی ہے کہ جب یہ مارشل آرٹ ہوتی ہوئی تمام کلچر ٹریڈیشن سے ہوتی ہوئی آئی ہے، مصر بھی آئی ہے، مصر کے اندر بھی ایک مارشل آرٹ تھی، آج کا نام موجود نہیں ہے۔ یہ جب صحابہ کرام کے سامنا ہوا تو صحابہ کرام نے اس مارشل آرٹ کی، اس قوم کی، ان لوگوں کی اور اس سلطنت کی، میں رومن امپائر کی بات کر رہا ہوں، میں فارس کی بات کر رہا ہوں، ان کو بہت کم تعداد میں مات دے دی، ہرا دیا۔ ذہن میں ایک بات آتی ہے کہ اگر کوئی شخص تعداد میں لڑنے کے لیے آیا، کوئی ایک دو شخص مل کے تمام تعداد کو ختم کر دیں تو بہت آسانی سے ثبوت مانگے بغیر یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ یار طاقتور وہ 16-17 یہ تعداد نہیں ہے، بلکہ طاقتور وہ لوگ ہیں جو کم تعداد میں اتنی بڑی طاقت کا مقابلہ کر سکے۔ لہٰذا صحابہ کرام نے منظر عام پہ یہ تمام تاریخیں موجود ہیں کہ رومن امپائر کی کمر توڑ کے رکھ دی اور فارس کی بھی کمر توڑ کے رکھ دی۔ فارس میں بھی، ایران میں بھی بہت زبردست فائٹر اور جنگ کرنے کی صلاحیت رکھنے والے جنگجو موجود تھے، پھر بھی وہ عرب کے ان صحابہ کرام کا مقابلہ نہیں کر سکے۔ لہٰذا ایور لاسٹنگ جو ہمارے پاس ایک اسٹرانگ پرسنالٹی ہمارے دماغ میں آتی ہے وہ صحابہ کرام ہی آتے ہیں۔ داستانیں موجود ہیں، آپ تاریخ پڑھیں، صحابہ کرام کی طاقتوں کے بارے میں پڑھیں۔ بات کو کمپائل کرتے ہوئے میں بات کو سمجھانا چاہوں گا کہ مارشل آرٹ اسی طرح سفر کرتی کرتی ہر زمانے میں آئی ہے۔ مارشل آرٹ ایک نیچرل چیز ہے، کسی ایک شخص کی پیداوار نہیں، یہ ایک نیچرل ضرورت ہے۔ کھانا پینا کرتے ہیں، سلیقہ آ جاتا ہے، کھانا بنانے کے الگ الگ کلچر ٹریڈیشن موجود ہے، وہ تمام کلچر اپنے اپنے ملکوں کے سے آج مشہور ہیں۔ اسی طرح سے مارشل آرٹ بھی اپنے اپنے الگ الگ ملکوں کے اندر مشہور ہے۔ کسی نے اس کو انیشیٹ کیا اور اپنی زندگی کا اور اپنی قوم کا اور اپنے کلچر ٹریڈیشن کا حصہ بنا لیا، کچھ نے اس کو چھوڑ دیا، کچھ اپنے حالات اور اپنی مجبوری کے تحت اس سے دور ہو گئے۔ تاریخیں موجود ہیں، تاریخیں پڑھا کریں، آپ کو مزید آئیڈیا ہوگا اس چیز سے بھی۔ میرا ریسرچ کے اندر ایک بہت ڈیپ اسٹڈی ہے، اور وہ ڈیپ اسٹڈی اس سے پہلے میری پریکٹس تھی۔ میں مارشل آرٹ کی ایک بہترین پریکٹیشنر کے طور پر بھی جانا جاتا ہوں۔ میں مارشل آرٹ کو پہلے سیکھا اور الحمدللہ پاکستان کے اندر اپنے والد صاحب جو گرینڈ ماسٹر ہیں خود، اور ان کے علاوہ پاکستان کے علاوہ دوسری ممالک کے جو مشہور ترین دنیا کے ٹاپ 10 گرینڈ ماسٹرز ہیں، ان سے میں نے اپنی اصلاح کروائی، اپنی مارشل آرٹ کو بہتر کرنے کی کوشش کی، ان کو ٹیسٹ دیا۔ اس کے باوجود میرا پیٹ نہیں بھرا، میرا دل نہیں بھرا مارشل آرٹ سے، میں مزید اس کام میں آگے بڑھا۔ تو میں نے اپنی اصلاح کی فکر ہمیشہ رکھی۔ میں مقابلوں میں ہارا بھی، میں مقابلوں میں جیتا بھی، نہ جیتنے سے مجھے انا ہوئی، نہ ہارنے سے میرے عزم میں کوئی فرق آیا۔ میرا مقصد علم علوم کے اندر مہارت کو حاصل کر کے ایک بہترین انسان بننا اور اپنے معاشرے میں بہترین میسج پہنچانا ہے۔ یہ لائک، سبسکرائبس اور یہ واچ ٹائم اور مشہوری یہ میرا مقصد نہیں ہے۔ میں اپنے ملک سے زیادہ مشہور دوسرے ممالک میں ہوں، اور یہ میرا اللہ کا فضل ہے، میرے خدا کی نظر ہے، اور مجھے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔
जैसे मेरा इतना ही काम है, मैं अपने हिस्से की मेहनत करके यहाँ से चला जाऊँगा एक दिन, और ये मेरी मेहनत आप लोगों के काम आएगी। जिनके काम आएगी वो दुआ देंगे, और जिन्होंने नहीं सुना या जिनके काम नहीं आएगी मैं उनसे आज ही से माजरत कर लेता हूँ। तो दोस्तों, मार्शल आर्ट सीखने के लिए सबसे पहले ये एक्सेप्टेंस होना बहुत ज़रूरी है। हमें तहकीक के अंदर एक्सेप्टेंस होना पड़ती है। हम बहुत सारी चीज़ें अपने ख़िलाफ़, अपने मुल्क के ख़िलाफ़ भी सुन सकते हैं, हम मज़ाहिब के ख़िलाफ़ भी सुन सकते हैं। हमें सुनकर और फिर ये तहकीक करने के में आसानी होती है, हम सुने और फिर उसका फ़ैसला करें, और फिर ही हमें ये पता कर चल सकेगा कि सामने वाला हमें क्या बताना चाह रहा है। लिहाजा सुनना, समझना, तहकीक करना, प्रैक्टिस करना, उस पर फुटवर्क करना, उस पर अपनी सर्चिंग करना, ये आप सबका बुनियादी हक है, जो मैंने भी किया, आप भी करें। और रिसर्च मार्शल आर्ट सीखने का नाम नहीं है। रिसर्च एक अलग काम है, एक अलग डिग्री एक अलग सेगमेंट है, एक अलग निज़ाम है, और एक अलग निज़ाम का हिस्सा बनना है। हर कोई इसमें शामिल नहीं हो सकता, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन मैंने अपने मुल्क के अंदर तमाम लोगों को ये अपॉर्चुनिटी दी है कि वो तमाम लोग जो चाहते हैं कि वो तहकीक में शामिल होना चाहते हैं, वो मेरे साथ मिलकर काम कर सकते हैं और उस तहकीक का हिस्सा बन सकते हैं। और हिस्सा बन के अपने नाम को रिसर्चर में शामिल करने का मकसद नहीं होना चाहिए, बल्कि मकसद ये होना चाहिए कि अकायद को हकीकी अंदाज में सीखें, समझें कैसे किया जाता है, कैसे समझा जाता है, ताकि हकायक तक पहुँच सके और बेहतरीन मैसेज दुनिया को दे के हम अपना फैसला लोगों पे छोड़ के चले जाएं। जैसे पिछले लोगों का आज हम नाम ले रहे हैं, हमारा भी नाम लेने वाले लोग दुनिया में मौजूद हो।